मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अजीज़ तालिबात अस्सलाम वालेकुम। बेटा उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। फर्स्ट ईयर इस्लामियत लाजमी में हम अकायद के हवाले से अपनी कुतब के हवाले से पढ़ रहे थे, तो उसमें कुरान पाक हमने लास्ट पढ़ा था। आज हम देखेंगे औसाफ़े कुरान कि कुरान पाक जो है ये इसके अंदर क्या क्या औसाफ़ है। तो अल्लाह ताला ने सबसे पहले किताब मुहीन है, साबका इस्मानी कुतब की निगहबान है, यानी मुहीन वर्ड जो है ये निगहबानी के मीनिंग में आता है। तमाम की तस्दीक करती है, मुसद्दिक़ लिमा बैना। अल्लाह ताला ने कहा कि जो कुछ तुम्हारे उससे पहले आ चुका है उसकी तस्दीक करती है। लुगत में जो है ये गवाह और अमीन के हैं ये वर्ड। तो कुरान हकीम तमाम सच्ची तालीमात की इमानत अपने अंदर दामन में समोए हुए है। तमाम अगली किताबों की तस्दीक भी कर रही है, उनकी तशरीह भी कर रही है, और फिर इल्हामी किताबों की तमाम तालीमात को कबूल भी कर रहती है। सवाए इसके वो हमें साथ बता देती है कि ये इसमें तहरीफ हो चुकी है। तो कुरान महफूज और गैर मुहर्रिफ किताब है, तो उससे पहले तमाम जितनी भी किताबें हैं वो सारी की सारी कहीं ना कहीं कोई तहरीफ, कोई तब्दीली जो है वो लिए हुए हैं। किसी भी हवाले से वो तब्दीली से पाक नहीं रही। तौरात कई दफ़ा जलकर खाकसर हुई, जले हुए राख से उसको दोबारा लिखा गया। अनाजील अरबा उसमें तब्दीलियाँ बहुत दफ़ा की गई, उनके तराजम में बार बार की। यही हाल दूसरी कुतब का है। तो कुरान करीम वाहिद किताब है जिसको अल्लाह ने खुद कहा कि इन्ना नाहुनु नज़्ज़लना ज़िक्रा व इन्ना लहू लहाफ़िज़ून, कि हमने इस नसीहत वाली किताब को उतारा और हमने इसकी हिफाजत करने वाले हैं। तीसरे नंबर पर इसकी खूबी ये है, ये किताब अजीज़ है। कुरान करीम की हामीम सजदा की आयत नंबर 3 में अल्लाह ने कहा ये कुरान ऐसी किताब है जो गालिब है, यानी कि अजीज़ का मतलब होता है गालिब। तो उसमें कहा हक की किताब है, इसमें बातिल कभी भी रुकावट डाल ही नहीं सकता, इसमें राह पा ही नहीं सकता। गालिब इसलिए कहा गया कि वो अपने हर हरीफ को दलाइल के ज़ोर से पस्त कर देगी। बातिल किसी तरफ से भी आए, ना इसके अल्फाज ना इसके मानी कभी भी कुरान पाक में वो एंटर ही नहीं कर सकेंगे। इसलिए हर बातिल के ऐप से ये पाक रहेगी। और ये कुरान का दावा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी से है। 1400 साल गुजरने के बाद भी आज इसकी सदाकत के हवाले से हम देखते हैं गैर मुल्कों ने सरतोड़ कोशिश की कि इस हवाले से कुछ ना कुछ ऑब्जेक्शन वो कर सकें, लेकिन आज तक वो कुछ भी नहीं कर सकते। जिंदा ज़ुबान वाली ये इल्हामी किताब है। कुरान मजीद की ज़ुबान अरबी ज़ुबान है। ये तकरीबन 20 से ज़्यादा ऐसे ममालिक हैं जिसमें ये उनकी कौमी ज़ुबान है। और अल्लाह ताला ने कहा जन्नतियों की यही ज़ुबान होगी। अल्लाह ने सूरत ज़ुखरुफ में कहा हमने इस कुरान को अरबी ज़ुबान में बनाया ताकि तुम समझ सको। तो पहले जितनी भी आसमानी किताबें नाज़िल हुई, फॉर एग्ज़ाम्पल अब्रानी हम देखें, सरयानी देखें, वो मुर्दा हो चुकी हैं। उसके समझने वाले बहुत कम लोग हैं, लेकिन कुरान की ज़ुबान आज भी हर जगह पर जारी सारी है, समझी जाती है, बोली जाती है। फिर कुरान पाक के औसाफ में हम देखते हैं पांचवा औसाफ ये है, ये आलमगीर किताब है। बाकी आसमानी किताबों के मुताले से अंदाज़ा किया जा सकता है वो सिर्फ़ किसी एक ख़ास मुल्क या ख़ास कौम के लोगों के लिए थे, मगर कुरान हकीम सारी दुनिया की सारी इंसानों की हदायत के लिए है। इसमें अल्लाह ताला बार बार या युहन्नास हो, यानी ए लोगों कह के मुखातब किया, और उस टाइटल पूरा जो है जितने भी इंसान हैं दुनिया के वो सारे के सारे इससे मुखातिब हैं। तो हर दौर का इंसान यूँ महसूस करता है इसकी तालीमात ऐसी फितरी हैं कि जैसे ख़ुद कुरान उसी के लिए नाजिल हुआ है। हर दौर में हर कौम, हर मुल्क, हर तरह के माहौल में बसने वाले अफराद के लिए यकसा तौर पर नफ़ा बख्श है। छठा औसाफ कुरान पाक का ये है, ये जामिया किताब है। पहले आसमानी किताबों में कुछ किताबें सिर्फ अखलाकी तालीमात पर मुश्तमिल थी, बाज़ सिर्फ मनाजात और दुआओं का मजमुआ थी, कुछ में सिर्फ फ़िक़ही मसाइल थे, बाज़ में सिर्फ अकायद का बयान था, कुछ ऐसे जिसमें तारीख़ी वाक़यात का मजमुआ था। मगर कुरान हकीम अपने अंदर ऐसी जामियत लिए हुए है जिसमें हर पहलू पर रोशनी डाली गई है।
اس میں عقائد اور اعمال بھی ہیں، اخلاق اور روحانیات کا درس بھی ہے، تاریخی واقعات بھی ہیں، مناجات بھی ہیں، غرض کہ یہ ایسی جامع کتاب ہے جو زندگی کے ہر شعبے میں ہماری رہنمائی فراہم کرتی ہے۔ اس لیے اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک میں کہا، کوئی خشک اور تر چیز ایسی نہیں جو اس کتاب مبین میں نہ بیان کی گئی ہو۔ ساتواں اوصاف اس کا یہ ہے، عقل و تہذیب کی تائید کرنے والی کتاب ہے۔ پہلی آسمانی کتابوں میں بعض ایسی تھیں جو حقیقت کے خلاف ہیں، یا بعض کتابوں میں انتہائی ناساختہ اور غیر اخلاقی وہ باتیں جو جعلی ہیں، یعنی بعد میں آنے والے لوگوں نے اس میں شامل کر دی ہیں۔ اللہ تعالیٰ تو یقیناً اپنا کلام جو ہے وہ ایسا نازل نہیں کرتا، لیکن وقت اور حالات گزرتے ہوئے جسے لوگوں نے ایسی اپنی چیزیں، اپنی خواہشات اس کے اندر شامل کر دی انبیاء کے جانے کے بعد، تو جو اس اللہ کے کلام کے شان کے خلاف ہے۔ تو قرآن پاک ایسی کتاب ہے جس میں کہیں سا بھی ظاہر جب تبدیلی نہیں کی جا سکتی کچھ بھی، تو اس حوالے سے وہ پاک اور صاف کتاب ہے۔ اور سب سے بڑھ کر یہ کتاب اعجاز کہ یہ معجزہ ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے دور سے کے لوگ انتہائی فصیح و بلیغ تھے۔ جب انہوں نے قرآن پہ آبجیکشن کیا تو اللہ نے کہا تم بھی اس جیسی ایک کتاب بنا لاؤ، وہ نہیں بنا سکے۔ پھر اللہ نے کہا اس جیسی 10 صورتیں بنا لاؤ، وہ بھی نہیں۔ پھر اللہ نے لاسٹ پہ کہا کہ اللہ تعالیٰ نے کہا کہ بس لے آؤ تم اس کی مثل ایک صورت ہی، اور اللہ کے سوا تم اپنے مددگار جتنے بھی ہیں ان سب کو بلا لو اگر تم سچے ہو۔ تو یہ آج بھی ہمارے پاس سورہ بقرہ میں یہ اللہ کا چیلنج موجود ہے، لیکن کوئی بھی یہ جرت کر ہی نہیں سکتا۔ کیوں کہ اس کلام کی کوئی مثال پیش ہی نہیں کی جا سکتی۔ یہ خدا کا کلام ہے، اگر کسی بندے کا بنایا ہوتا تو پھر اس کے مثل آگے آ سکتے تھے۔ پھر اس کے بعد جو ہے 9 نمبر پر شہادت متکلم یعنی جو کلام کرنے والا ہے۔ تو اللہ تعالیٰ جو ہیں، اللہ نے جو شہادتیں بیان کی وہ اس کتاب میں ہمارے سامنے ہیں۔ کسی بھی حوالے سے کوئی چیز اللہ نے ادھوری نہیں چھوڑی۔ فار ایگزامپل اللہ کہتے ہیں یہ وہ کتاب ہے جس میں کوئی شک شبے کی گنجائش نہیں۔ اب یہ ہمارے سامنے ہے، ہزاروں دنیا میں چینجنگ آئے لیکن کتاب میں کہیں پر کچھ نہیں آ سکا۔ پھر 10واں اوصاف اس کا ہے، سراپا رحمت و نور۔ تو یہ ایسی کتاب ہے جو عمل کرنے والوں کو دین اور دنیا دونوں کی رحمتوں کا مستحق ٹھہراتا ہے۔ تو اللہ کی رحمتیں جو ہیں وہ ہمیشہ ابدی اور دائمی سکون کی شکل میں انسانوں کو ہمیشہ یہ پیغام دیتی ہیں، نوید دیتی ہیں۔ قرآن مجید عروج و زوال کا باعث ہے، یعنی جو اس پر عمل کرتے ہیں وہ عروج کی طرف جاتے ہیں، جو عمل نہیں کرتے وہ یقیناً زوال کی طرف جاتے ہیں۔ ان کے لیے دنیا اور آخرت میں ذلت اور خواری ہے۔ جو اللہ کی اس شریعت کو مانتے ہوئے اس پر عمل کرتے ہیں ہمیشہ وہ عروج کی طرف جاتے ہیں۔ غور فکر اور عمل کی دعوت دینے والی کتاب ہے۔ قرآن مجید بار بار کہتا ہے کہ یہ لوگ جو ہیں قرآن کے معنوں میں غور نہیں کرتے، ان کے دلوں پر تالے لگے ہوئے ہیں۔ تو یہ دین اور دنیا کی فلاح کا ضامن ہے، اس لیے بدلتے تقاضوں کے تحت کہتا ہے غور فکر تدبر کریں۔ اس حوالے سے ہم دیکھتے ہیں کہ قرآن کریم بے مثل کتاب ہے، اس جیسی کتاب بنانا تو درکنار ایک آیت بھی کوئی پیش نہیں کر سکتا۔ سورہ بنی اسرائیل میں اللہ نے کہا کہہ دو اگر جن و انس سب کے سب جمع ہو جائیں اور کوشش کریں اس قرآن کی مثل بنا لائیں تو وہ ہرگز اس کتاب کی مثل نہیں بنا سکتے۔ تو یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے ایسی کتاب ہے جو سند متواتر یعنی مسلسل اللہ نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر نازل کی، اور تب سے لے کر آج تک 1400 سال تک ہر دور میں یہ قرآن لاکھوں کی تعداد میں حفظ ہوا ہے، لاکھوں کی تعداد میں یہ سینوں میں ہے، اور پھر نسل در نسل یہ آگے سے آگے چلتا رہتا ہے۔ ایک چھوٹا بچہ بھی ہے وہ اس کے لیے بھی قابل حفظ کتاب ہے۔ تو یہ اللہ کی وہ روشن دلیل ہے جو اہل علم کے سینوں میں چلتی آ رہی ہے۔ سورۃ عنکبوت میں اللہ نے کہا تھا کہ یہ روشن دلیلیں ہیں جو اہل علم کے سینوں میں ہیں، تو وہ آج تک جاری و ساری ہیں۔